हाया जावेद के साथ कश्मीर ऑनलाइन दिखने वाले नाज़रीन का इस्तकबाल है। खुलूस पर सलाम कबूल करें। नाज़रीन, डालते हैं आज की खबरों की तफसील पर एक नजर। पहलगाम में जो हुआ नहीं होना चाहिए था। जम्मू कश्मीर की कुछ अहम सयाहती मकामात बनोस बंद। सयाहती का फरोग और बंदिशें एक साथ नहीं चल सकती। हुकूमत को सयाहती मकामात को बगैर किसी ताखीर के दोबारा खोल देना चाहिए था। वज़ीर आला उमर अब्दुल्ला। तो आड़ू बंद है, बेताब वैली बंद है। इस तरह या तो फिर हमें कहिए टूरिज्म प्रमोशन ना करें, फिर ठीक है ना, जितना इनका नुकसान है, इनका नुकसान गवर्नमेंट के तरफ से जो है इसका उनको मुआवजा मिलना चाहिए। लेकिन हम दुनिया भर में कहते हैं कि कश्मीर नॉर्मल है, लेकिन ये नॉर्मलसी का कौन सा सबूत है? ठीक है, पहलगाम में हुआ नहीं होना चाहिए था, लेकिन उसके बाद इक़दाम उठाए गए हैं। अब मुझे लगता है वक्त आ गया है, हमें इन डेस्टिनेशंस को खोलना चाहिए। अगर हम नहीं खोल रहे हैं तो फिर हमें बताइए। मेराज मलिक के इस्तेमाल शुदा अल्फाज नाकाबिल कबूल, लेकिन पीएस से जायज़ नहीं था। हम आवाज़ों को खामोश करके जमहूरियत को मजबूत नहीं कर सकते। सियासी इख्तिलाफात को दूर करने के लिए दबाव नहीं बल्कि बातचीत आगे बढ़ने का रास्ता। नायब वज़ीर आला। तो आप सब मानेंगे, मैं भी मानता हूँ, हमारा समाज ये भाषा, ये लैंग्वेज की इजाजत कभी नहीं देगा। अब मैं हूँ, मेरे साथ सियासत में जो मेरा ओपोनेंट है मेरे साथ करे, लेकिन फैमिली बच्चों पे नहीं जाना चाहिए, माँ बाप के ऊपर नहीं जाए। माँ बाप सबके बराबर है। उसकी लैंग्वेज बहुत गंदी थी, मैं उस समय भी कहा था, आज भी कहता हूँ, लेकिन डीसी को कन्फ्रंटेशन में नहीं जाना चाहिए था। डीसी इस चीज को अवॉइड कर सकता था। ये पीएसए की नौबत नहीं आ सकती थी, एक सिंपल एफआईआर हो सकती थी, उस पर भी बड़ा कुछ हो जाता है। तो लिहाजा डीसी डोडा साहब को मैंने बड़ी कुछ उनके लिए कह चुका हूं, अब बार बार कहना अच्छा नहीं, लेकिन इतना कहूंगा मैं ऑफिसरों को कि वक्त बदलते हैं, हालात बदलते हैं, और ऑफिसर वो जो वक्त के साथ चले, हालात जब बदले उन हालातों के साथ चले, और जो ऑफिसर जब वक्त बदल जाए, हालात बदल जाए, तब भी ना बदलें, तो एक दिन ऐसा बदलाव आता है तो फिर नौकरी करनी भी मुश्किल हो जाती है। जम्मू कश्मीर की तबाही के लिए पीडीपी जिम्मेदार। इनके दौरे इक़्तिदार में 400 अफराद की रोशनी चली गई। झूठ पर मबनी सियासत ने इन्हें 30 से 3 सीटों तक पहुंचा दिया। आगा रूहुल्लाह बतौर रुकन पार्लियामेंट अपनी जिम्मेदारियां निभाए, यहाँ की हुकूमत पर तनकीद न करें। जम्मू कश्मीर में तमाम इम्तहानात वक्त पर और तालीमी कैलेंडर के मुताबिक होंगे। तलबा को दरपेश तालीमी नुकसान की तलाफी के लिए स्टेक होल्डरों से तजावीज़ तलब की गई। गुज़श्ता साल हमने मार्च से नवंबर दिसंबर तक तालीमी सेशन को तब्दील किया। ये एक बड़ा चैलेंज था। सकीना इद्दू। वो क्या करती थी, जब यहाँ पे अगर स्पेशल पावर एक्ट की बात करें तो मुफ्ती साहब के होते हुए जब वो होम मिनिस्टर थे वो यहाँ पे लगाया गया। ये जब चीफ मिनिस्टर थी तो यहाँ 400 के करीब लोग जो है जिनकी आंखें चली गई, जो डिसेबल हो गए, तो उस वक्त वो कहती थी कि आर्मी मेरे कंट्रोल में नहीं है, ये दिल्ली के कंट्रोल में है। आज अगर उमर अब्दुल्ला साहब कोई जेन्युइन बात कर रहे हैं कि हाईवेज जो है वो स्टेट गवर्नमेंट के, यूटी गवर्नमेंट के अंडर नहीं है, उसको तो पीडीपी प्रेसिडेंट को मुखालफत बराए मुखालफत चाहिए। वो हर एक चीज के ऊपर क्रिटिसिज्म करती हैं। कोई चीज ऐसा बताइए जिसको इसने अप्रिशिएट किया होगा, जो इस सरकार ने इन 1 बरसों में जो अच्छा किया होगा। तभी उसकी प्रॉब्लम ये हो गई है, वो इतनी नेगेटिव है, तभी वो 28 से लेके 3 तक पहुंच गई है। और आगे मुझे लगता है कि वो 3 लेना भी उसके लिए मुश्किल होगा, क्योंकि वो कोई पॉजिटिव अप्रोच नहीं दिखाती है, लोगों के लिए बात करती। तो उसका क्या मसला है? अगर उमर अब्दुल्ला साहब ने कहा है कि हाईवेज जो है वो हमारे कंट्रोल में नहीं है, तो उसे अपनी बेटी को जो है उसने अपनी बेटी को मेमोरेंडम लेके एलजी साहब के पास क्यों भेजा है? फिर अगर उमर अब्दुल्ला साहब ने गलत कहा था तो उसको मेमोरेंडम जो है उमर अब्दुल्ला साहब को देना चाहिए था कि ये जी आप करो, आपको करना चाहिए। वो उसकी हमेशा पॉलिटिक्स जो है वो बहुत गलत रही हैं, बहुत गलत तरीके से लोगों को धोखा देती आई हैं। पहले उससे गोली बोली की बात की है, फिर उससे दूध टॉफी की बात की है, आज वो सरजान बरकाती के लिए बात कर रहे हैं। मुझे पहले बहुत अजीब लगता था कि जब वो चीफ मिनिस्टर थी, सरजान बरकाती को सारे जितने भी एफआईआर लगे
جو بھی اس کے فیملی کے اوپر ظلم ہوئے ہیں وہ ظلم اسی کے دور اقتدار میں ہوئے ہیں. یاسین ملک صاحب کو اسی کی بہن نے آئیڈینٹیفائی کیا ہے, ہاں جی یہ وہ بندہ ہے جس نے مجھے کڈنیپ کروایا ہے. کہیں سے وہ کچھ بولتی ہیں, کہیں سے وہ کچھ بولتی ہے, اس کو پتہ بھی نہیں ہوتا ہے کہ مجھے بولنا کیا چاہیے اور میں کس پہ بات کر رہی ہوں. مجھے بتائیے وہ خود کیوں ایل جی صاحب کے پاس جاتی ہیں, وہاں سے وہ اپنی سفارشیں لاتی ہیں, فلانی چیز چاہیے. اگر اس کو پتہ ہے کہ یہاں پہ گورنمنٹ ہے, اگر اس کو لگتا ہے کہ یہ حدی اختیار میں عمر عبداللہ صاحب کے ہیں جیسے وہ بول رہی ہیں, تو پھر اس کو وہاں آ کے میمورنڈم دینا چاہیے. تو یہ ساری چیزیں جو ہیں خود وہ ان کو خود کنٹریڈکٹ کر رہی ہیں اپنے چیزوں کو, اپنے بیانوں کو. عمر عبداللہ صاحب نے صحیح بات کہی ہے, ہائی ویز ہمارے انڈر نہیں ہے, اور ہماری جو فروٹ انڈسٹری ہے ہم سب کو دکھ ہے کہ فروٹ انڈسٹری ہماری جو بیک بون ہے جموں کشمیر کی, ایک ہی چیز ہے آپ کے پاس, وہ یہاں پہ ہارٹیکلچر سیکٹر ہے. اور اس ہارٹیکلچر سیکٹر میں کئی برسوں سے اتنا نقصان ہوا ہے, صرف آج نہیں ہو رہا نقصان, کئی برسوں سے نقصان ہو رہا ہے. میں کئی بار ان لوگوں سے ملی جب ہم سرکار میں نہیں تھے, اور آج یہ جب سرکار میں ہمیشہ نہیں تھی تو کبھی نہیں جا کے ان کی بات کرتی تھی. آج یہ بات کرتی ہیں صرف عمر عبداللہ صاحب کو کرٹیسزم کرنے کے لیے, ہماری سرکار کو کرٹیسزم کرنے کے لیے. پاکستان اور سعودی عرب کے درمیان اسٹریٹجک دفاعی معاہدے, اس معاہدہ کے مضمرات کا مطالعہ کیا جائے گا. حکومت قومی مفادات کے تحفظ اور تمام شعبوں میں جامع قومی سلامتی کو یقینی بنانے کے لیے پرعزم. جیسوال. لشکر طیبہ اور جیش محمد اب افغان سرزمین کو دہشت گردی کی سرگرمیوں کے لیے استعمال نہ کرے. عالمی برادری اس معاہدے میں اپنی مداخلت یقینی بنائے. بھارت اور افغانستان کے درمیان تہذیبی تعلقات, اقوام متحدہ میں بھارتی سفیر کا خطاب. اور ڈاؤن بارامولہ میں دوران شب آگ کی ہولناک واردات, رونما, 3 مکانات اور 2 دکانیں جل کر خاکستر. لاکھوں روپے مالیت کا ساز سامان راہ کے ڈھیر میں تبدیل. سری نگر کے زینا کوٹ عمر آباد علاقے میں اس وقت صف ماتم بچھ گئی جب کل شام ایک تیز رفتار گاڑی نے سڑک پار کرتے ہوئے مقامی علاقے کے ہی میاں بیوی کو ٹکر مار کر شدید زخمی کر دیا. اگرچہ دونوں کو فوری طور بیمنا JVC ہسپتال منتقل کیا گیا, تاہم بشیر احمد کی اہلیہ فہمیدہ اختر ہسپتال پہنچتے ہی زخموں کی تاب لا کر چل بسی. خاوند بشیر احمد موت و حیات کی کشمکش میں JVC ہسپتال میں زیر علاج ہے. پولیس نے فوری طور جائے واردات پر پہنچ کر FIR درج کر کے تحقیقات شروع کر دی ہے. سری نگر جموں کی بار بار بندش کے بعد کاشتکاروں کو درپیش مشکلات کے لیے عوامی حکومت ذمہ دار. عمر عبداللہ کی سرکار اس مسئلے کو حل کرنے کے لیے مکمل طور پر ناکام رہی. LG نے میواہ کے لیے کارگو ٹرین کا انتظام کیا ہے تو وزیر اعلیٰ ایسا کیوں نہیں کر سکتے؟ سنیل شرما. سب ضلع ہسپتال ترال کے باہر نصب جموں کشمیر بینک کی ATM مشین کافی عرصے سے بند. مقامی لوگوں کے ساتھ ساتھ مریضوں اور ان کے تیمارداروں کو کافی پریشانیاں لاحق. اور آخر میں یہ خبر کہ والدہ پر حملہ کرنے کے الزام میں پیمنا سری نگر کا نوجوان گرفتار. پولیس نے قتل کی کوشش کا مقدمہ درج کر لیا ہے, تفتیش جاری. تو ناظرین, یہ تھی آج کی خبروں کی تفصیل. دیجیے میزبان حیا جاوید کو اجازت. اللہ حافظ. ناصر.